आज से पहले पूरे डिजिटल मीडिया पर ऐसा प्रोग्राम कोई सहाफी ना कर पाया, ना किसी ने किया, क्योंकि इस वक्त मैं इमाम बारगाह में मौजूद हूँ और ये बातें इनके सामने कर रहा हूँ कि अहले तशय्यो जुलजना को सजदा करते हैं, जुलजना को सजदा करते हैं। ये जुलजना का पेशाब क्यों पीते हैं, ये जुलजना का पेशाब क्यों पीते हैं। हम जुलजना के पास जाएंगे और जहाँ जुलजना का बाकायदा कब्रिस्तान है वो भी दिखाएंगे, जुलजना को मरने के बाद कहाँ दफन किया जाता है वो भी दिखाएंगे। जुलजना के नाम पे जो घोड़े बनाए हुए हैं वो उनके नीचे से गुजरने की और उन घोड़ों को दफनाने की, हिंदू जो कुछ गाय के साथ करते थे हम तौहीद के नाम के ऊपर वही कुछ घोड़ों के साथ कर रहे हैं। ये कौन सा दीन है, ये कौन सा दीन है। इस वक्त हम आपको उस इहाते में लेके जा रहे हैं कि जहाँ जुलजना होता है। ये जहाँ पे आप खड़े हैं ना, यहीं पे दफन किया गया है हमने जुलजना, इसी जगह पे, इसी जगह पे। झूले, ताजिए, डोलियां और जंजीर जनी, आग पर मातम, कोयलों पर मातम, इन तमाम तर बातों की हकीकत अहले तशय्यो मसलक से जानेंगे। आइए हमारे साथ। अहले तशय्यो में बिदतें हैं, ये झूले निकालना, जुलजना और ये जनाब पंजा और ये डोलियां और अजीब व गरीब किस्म की खुराफात जो आई हुई हैं। ये जो ताजिए, डोलियां, मेहंदियां, पंजे, अलम पड़े हुए हैं, ये भी पाक है। जी यकीनन। तो मस्जिद में क्यों रखे, तो मस्जिद में क्यों रखे। जो ताबूत और झंडे और ये सारी बिदात उन्होंने वो इमाम बारगाहों के अंदर रखी हुई होती है। अच्छा ये देख लें, इनको पता है कि मस्जिद में ये काम नहीं डालना। शियों ने इमाम हुसैन और उनके तमाम साथियों को कत्ल किया, बल्कि फिर सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने उनको बद्दुआ दी कि क़यामत तक आप मातम करते रहोगे। तो आपको तो बद्दुआ मिली है भाई बीबी ज़ैनब की, तो आपको तो बद्दुआ मिली है भाई बीबी ज़ैनब जी। वो यजीद पीटा था, उसने काले कपड़े पहन लिए थे। जिस तरह आज आप देख रहे हैं सियासी लीडरों के घरों के बाहर भी तो लोग मातम कर रहे हैं, उनको सैयदा ज़ैनब ने बदवा दी हुई है, उनको सैयदा ज़ैनब ने बदवा दी हुई है। अपने जिस्म को इज़ा देते हैं, तकलीफ पहुंचाते हैं, मातम भी करते हैं। ये आप इसलिए कर रहे हैं कि इमाम हुसैन के जिस्म पे जख्म लगाए गए, कि भाई बाकी जख्म तो मुझको इमाम हुसैन के नहीं मालूम कि कहाँ कहाँ होंगे। हाँ, एक जख्म मुझको मालूम है जो बुखारी शरीफ में आया है कि गला कट गया। तो आपने अगर मोहब्बत करनी तो ऐसे करें ना, गला ही काट दे, गला ही काट दे। भाई उनके बाकी जख्म तो मुझे कंफर्म नहीं है कि किधर लगा था। एक वाला मुझे कंफर्म है जो बुखारी में मौजूद है, वो ये वाला जख्म है। अगर आपने कोई मोहब्बत का इस तरह इजहार करना है फिर इस तरीके से करना शुरू करें। हजरत वैसे करनी ने अपने दंदान मुबारक, जब आपको पता लगा कि रसूल मुअज़्ज़म ये सल्लल्लाहु अलैहि वाक़या वसल्लम झूठ है भाई, हाँ। ये अहले सुन्नत में नहीं है। ये वाक़या झूठ है भाई, हाँ। ये अहले सुन्नत में नहीं है। ये ताबूत है, मखसूस है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए। ये ताज़िया है, ताज़िया हमने रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शबीह बनाई हुई है। कि मैं बहुत सारी ज़ियारत देख रहा हूँ और इस हवाले से आप मुझे बताइए ये सब चीज़ें क्या है भाई। ये जो पंजा हम देते हैं ये हजरत अब्बास का वो हाथ है जो करबला में काट दिया गया था। कुरान और हदीस से आप ये साबित नहीं कर सकते ये पंजा कहाँ से आया, ये पंजा कहाँ से आया। गाजी बास का वो पंजा लगाया होता है। मौला अली खलीफा राशिद रहे हैं तो रसूलुल्लाह के पंजे की शबीह बना के उन्होंने अपने घर के ऊपर में लगाई थी। टाइम क़यामत तक जवाब देना इस गल दा। यहाँ लोग आते हैं सजदा नहीं करते। अहमद नसीर ऑफिशियल की वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सकें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम वसल्लि अलैक। ली खमसतुन उत्फी बिहा हर्रल वबा इल हातिमा अल मुस्तफा वल मुर्तज़ा वबनाहुमा वल फातिमा। दुनिया भर के तमाम ममालिक, शहरों देहात, गलियों बाजार, कूचाओ मीनार, अलगर्ज, कोने कोने और चप्पे चप्पे में जहाँ जहाँ भी इस वक्त हमको सुना और देखा जा रहा है, उन तमाम ही को इंतहाई मोहब्बत, अदब, आजिज़ी और एहतराम के साथ डॉक्टर अहमद नसीर की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, आज डिजिटल मीडिया की हिस्ट्री का अनोखा और मुनफरिद प्रोग्राम लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और मैं ये दावा करता हूँ कि आज से पहले पूरे डिजिटल मीडिया पर ऐसा प्रोग्राम कोई सहाफ़ी ना कर पाया, ना किसी ने किया,
कोई मेजबान इसको निभा पाया और ये कभी इम्कानात हैं कि ना कोई निभा पाएगा। नाज़रीन कराम, मेरे अकब में मरकजी इमाम बारगाह कसरे बुतूल आप देख सकते हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हाफिज़हुल्लाह चेहलुम एकेडमी में और मेरी तमाम टीम उनकी खिदमत में उनके पॉडकास्ट करने की गर्ज से हाजिर हुए। उन्होंने इंतहाई लतीफ, लजीज और खूबसूरत जुमला इरशाद फरमाया, गमे हुसैन अलग चीज, गमे हुसैन तो सुन्नत है। तो सर गम तो कभी नहीं खत्म हो सकता। आप गमे हुसैन को खत्म करना चाहते हैं, करके बताएं। जनाब 900 साल तक मिंबर आपके कब्जे में रहे हैं, तीनों बराज़म आपके कब्जे में रहे हैं, लेकिन आप आले उमैया और आले अब्बास की बदमाशियों को छुपा नहीं सके। आज हर तरफ हुसैन हुसैन ही है अल्हम्दुलिल्लाह, और दिन ब दिन बढ़ रही है। अब तो कह रहे हैं खुदा के लिए यजीद से हमें लानते करवा लें, यजीद के अब्बा जी को छोड़ दें। अब हाथ पांव पकड़ने पे आ गए। वो ये फरमा रहे हैं कि हुसैन का गम सोग नहीं जो 3 दिन पर मुहित है, बल्कि ये गम है और गम ता क़यामत जारी रहेगा। ये गम तो आका अलैहिस्सलाम को भी रहेगा, क्योंकि आका की आल को काट दिया गया, आका की आल के गले काट दिए गए। हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम को तने तन्हा 3 दिन की प्यास के साथ शहीद कर दिया गया। हुसैनियों को हुसैन के गम से मोहब्बत नहीं बल्कि मुवद्दत है। मोहब्बत मरने तक रहती है और मुवद्दत मरने के बाद भी जारी उसारी रहती है। क्लिप आपने देख लिया। आज हम अहले तशय्युअ मकतबे फिक्र की जानिब हाजिर होंगे और अहले तशय्युअ मकतबे फिक्र के जो नुमाइंदगान हैं उनकी खिदमत में ऐसे तल्ख सवालात रखेंगे जो आप भी सुनना चाहते हैं। मसलन कि वो ताज़िए निकालते हैं, वो मेहंदी निकालते हैं, वो डोलियां निकालते हैं, वो झूले निकालते हैं। ये तमाम ही बिदआत हैं और इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है अहले तशय्युअ मकतबे फिक्र की जानिब से। और इसके साथ साथ नाज़रीन किराम, जुल्जिना जो इन्होंने उस घोड़े को इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन के घोड़े से तशबीह दी या निस्बत दी, उसके नीचे से गुजरना, उसको दफन करके उसकी दफनगाह पे सजदा करना और फिर माज़अल्लाह जुल्जना का पेशाब पीना और फिर शादीशुदा जोड़े का उसके करीब जाना और उनका फिर निकाह भी टूट जाना। ये तमाम तर खुराफात, ये तमाम तर बातें, ये तमाम तर अकायद जो हैं ये शिया मसलिक की जानिब मंसूब किए जाते हैं और शिया के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऐसा मुबैना तौर पर करते भी हैं। इंजीनियर साहब के बहुत सारे क्लिप्स हैं। इंजीनियर साहब डोलियों के हवाले से, मेहंदी के हवाले से, ताजू के हवाले से क्या फरमाते हैं। और ये जो पंजा है, पंजा ये जो मुला गाजी अब्बास के अलम से तस्बीह दी जाती है, वहाँ सर झुकाना, नजरों न्याज रखना, सजदा करना, ये तमाम तर खुराफात हैं और इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है। आज हम मसले के अहले तशरीह की जानिब बढ़ेंगे और उनके जो दायरे के नुमाइंदगान हैं उनकी खिदमत में सवालात रखेंगे। आइए हमारे साथ। नाज़रीन कराम, मरकजी इमाम बारगाह कसरे बुतूल में इस वक्त हम हाजिर हो चुके हैं और आप इस वक्त देख सकते हैं ये इमाम बारगाह का इहाता है, ये सहन है और ये डिजिटल मीडिया की तारीख का मुनफरिद प्रोग्राम लेकर आपका मेज़बान डॉक्टर अहमद नसीर आपकी खिदमत में हाजिर है। और ऐसा प्रोग्राम आपने पहले ना कभी देखा होगा, ना आप डिजिटल मीडिया की हिस्ट्री में देखेंगे। आप देख सकते हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस ऊपर लिखी गई है, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, कि हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। मेरे ऐन अकब में आप देख सकते हैं ये अलम है और ये पंजा है जिसके बारे में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का ये चैलेंज है कि कुरान से, हदीस से ये पंजा साबित करके दिखाएं। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिहलत के बाद, उनकी वफात के बाद, उनके दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद अगर मौला अली ने नबी का पंजा अपनी छत पे नहीं लगाया तो बाकी फिर पंजे कोई शय नहीं। क्लिप आपकी स्क्रीन पर ये रहा। तो क्या मौला अली जब 5 साल तक, ऑलमोस्ट 5.5 साल तक खलीफा राशिद रहे हैं तो रसूलुल्लाह के पंजे की शबीह बना के उन्होंने अपने घर के ऊपर या मस्जिद नबवी में या कूफे की जामे मस्जिद में लगाई थी? टाइम क़यामत तक जे जवाब देना जे इस गल दा। तो सरकार जे हुजूर दा पंजा नहीं है ना ते और ते कोई पंजा शाही कोई नहीं। जी नाज़रीन कराम, क्लिप आपने देख लिया। मैं आपको इस वक्त अलम दिखाने वाला हूँ, क्योंकि बहरहाल जो भी है अकीदत तो है, निस्बत तो है, ये अलम है। लेकिन ज़ाहिर है कि अलम आप इस वक्त देख सकते हैं और अलम पर नजरों न्याज भी रखी जाती है। इसके नीचे ये पंजा भी है और आप ये भी देख सकते हैं कि ये चिराग हैं। अकीदतमंद हजरात जो हैं वो अपने मन की मुराद लेकर आते हैं, ज़ाहिर है कि एक वसीला बनाकर अल्लाह से मांगते हैं। हम अल्लामा तसद्दुक नकवी एडवोकेट की खिदमत में हाजिर होंगे और उनसे जानेंगे कि आखिर ये तमाम तर खुराफात आपके मसलक में क्यों पाई जाती हैं। झूले, ताज़िए, डोलियाँ और जंजीर जनी
आग पर मातम, कोयलों पर मातम, इन तमाम तर बातों की हकीकत अहले तशय्युअ मसलक से जानेंगे। आइए हमारे साथ। ताज़िए, डोलियाँ, मेहंदियाँ, तमाम तर खुराफात जो इस्लाम को बदनाम कर रही हैं, आपको उनकी ज़ियारत कराएंगे और अल्लामा तसद्दुक नकवी एडवोकेट हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे जानेंगे कि हक़ाइक़ दर हकीकत क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे क्या हाल है अहमद भाई? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तशरीफ रखिए, बैठिए। आपकी तबीयत ठीक है? जी शुक्रिया। अल्लामा साहब, कुछ तल्ख सवालात हैं और ज़ाहिर है कि कंट्रोवर्सी क्रिएट की जा रही है मीडिया पर, सोशल मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर, और जो नौजवान हैं और नौजवानों का एक बड़ा तबका इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की बात करता है। वो बहुत प्यारे इंसान हैं, बहुत बाअखलाक हैं, अक़ीदा तौहीद जो है उनका, मैं तो बस यही कहूँगा कि आपसे मोहब्बत है सर। लेकिन ज़ाहिर है कुछ बातें ऐसे भी हैं जो आपके नज़दीक शायद अच्छी ना हो उनकी, लेकिन वो तो हक़ाइक़ बयान करते हैं। मैं आपकी खिदमत में सवालात रखना चाहता हूँ, अगर आपकी इजाज़त हो। जी, मुझे बताइए कि इमाम बारगाह पाक है, आपका ये अक़ीदा है? यानी इमाम बारगाह पाक है, ये पाक जगह है, तो क्या आप यहाँ नमाज अदा कर सकते हैं? पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप अपना इमाम बारगाह कसरे बतूल तशरीफ़ लाए। लेकिन नमाज तो इमाम बारगाह में अदा की जा सकती है, इसमें तो कोई ऐसा मसला नहीं है। नमाज़ें इंसान घर में भी अदा करता है, अपना पार्क में अदा की जा सकती है, रोड पे अदा की जा सकती है, तो बारगाह में क्यों? बारगाह तो एक मखसूस जगह है। हमने तो इस इमाम बारगाह नाम उसे रखा इसलिए है कि ये मखसूस जगह है मजालिस के लिए, जुलूस के लिए, अपना मातमदारी के लिए, तो यकीनन ये एक पाक जगह है और यहाँ नमाज भी अदा की जा सकती है। अगर यहाँ नमाज अदा की जा सकती है तो मुत्तसिल मस्जिद क्यों बनाएंगे? नहीं, मस्जिद तो एक अलग, बिल्कुल खुदा का घर कहा जाता है ना मस्जिद को, तो इसलिए अगर हम सारी इबादत जो हैं इमाम बारगाह में कहेंगे तो लोग ये भी कहेंगे कि इनकी मस्जिद कोई नहीं होती। छोटी छोटी बातों पे तो इख्तलाफ क्रिएट होता है, इसलिए मस्जिद अलग बनाई गई ताकि वहाँ पे नमाज अदा की जा सके। और जब भी हमारे पास यहाँ पे नमाजियों की तादाद ज़्यादा होती है तो बाकी नमाजी जो हैं वो सारे के सारे बारगाह में खड़े होते हैं। बिल्कुल सही, बेहतरीन फरमाया आपने। मुझे ये बताइए, इमाम बारगाह पाक है, मस्जिद खुदा का घर है, पाक है, इसमें कोई शक ही नहीं है, इमाम बारगाह भी पाक है। ये जो ताज़िए, डोलियाँ, मेहंदियाँ, पंजे, अलम पड़े हुए हैं, ये भी पाक है? यकीनन। तो मस्जिद में क्यों रखे हुए? ताबूत और झंडे और ये सारी बिदात उन्होंने वो इमाम बारगाहों के अंदर रखी हुई होती है। अच्छा ये देख लें, इनको पता है कि मस्जिद में ये काम नहीं डालना। मस्जिद का एक रोब भी है सर मस्जिद में, क्योंकि एक मखसूस अल्लाह का घर है और हमने इसके लिए अपना जो है वो अलग अज़ा खाना, आप देखें अगर यहाँ पे तो ये एक अलग अज़ा खाना हमने बनाया जो इमाम बारगाह से अलग, बिल्कुल हमने एक बाउंड्री कमरा बना दिया, इसका नाम हमने अज़ा खाना रख दिया। और जितनी ज़ियारात हैं वो ताबूत की सूरत में है, वो झूले की सूरत में है, वो ताज़िए की सूरत में है, वो यहीं पे पड़ी हैं, तो मखसूस एक जगह बना दी सही ताकि जो है वो यहाँ पे रखी जा सके। ठीक है। अच्छा, ये जो ताज़िए हैं, ये जो डोलियाँ हैं, ये जो मेहंदियाँ हैं, ये जो आप ज़ाहिर है कि ज़ियारात बरामद करते हैं, इनके हवाले से भी बहुत सख्त सवालात आज मैं आपसे करने वाला हूँ, ज़रा तैयार रहिएगा। लेकिन उससे पहले, करबला में खानवादा रसूल को, आले रसूल को कत्ल करने वाले, शहीद करने वाले, उनका गला काटने वाले शिया थे। शियों ने इमाम हुसैन और उनके तमाम साथियों को कत्ल किया, और ना सिर्फ कत्ल किया बल्कि फिर सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने उनको बद्दुआ दी कि क़यामत तक आप मातम करते रहोगे। तो आपको तो बद्दुआ मिली है भाई बीबी ज़ैनब की। मेरे भाई, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद हज़रत हसन को ज़हर दे दिया गया, सैयदना हुसैन को उनके घर वालों समेत शहीद कर दिया गया। मौला अली तीनों खुलफा के साथ वज़ीर की हैसियत से रहे। जब हज़रत अली की बारी आई तो लोग तलवारें उठा के उनके ऊपर चढ़ दौड़े। जब आप अहले बैत के साथ कॉन्टीन्यूस ये मामला, और फिर सुलह हसन के बाद से लेकर 60 साल तक मिंबरों पे सबो शतम हज़रत अली पे होता रहा, तो सर इस का रिवेंज भी तो सामने आएगा ना। हर अमल का एक रद्द अमल होता है। तो ये कहना जी वो यजीद पीटा था, उसने काले कपड़े पहन लिए थे, ये तो इन्होंने आले उमैया की बदमाशियों को छुपाने के लिए चीज़ें घड़ी हैं। शिया जो पीट रहे हैं, हमारे नज़दीक तो मातम करना हराम है। मेरा तो क्लिप है मातम के ऊपर, मैंने तकरीबन 1 मिलियन के करीब लोग देख चुके हैं मातम के हक में 3 दलाइल और उनका जवाब। लेकिन इसकी रियलिटी को भी देखें। जिस तरह आज आप देख रहे हैं सियासी लीडरों के घरों के बाहर भी तो लोग मातम कर रहे हैं, उनको सैयदा ज़ैनब ने बदवा दी हुई है। नहीं, ये जब मैंने अपना ये एक प्रोपोगेट है, प्रोपोगंडा किया जाता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कातिल कभी मकतूल का मातम नहीं करते।
اپنا ایسا نہیں ہو سکتا کہ قتل بھی کیا جائے اور رویا بھی جائے 1400 سال سے ہم قیامت تک روئیں گے، ایسا نہیں ہوتا۔ آپ نے کبھی دنیا میں نہیں دیکھا ہوگا کہ جو قتل کرتے ہیں وہ روتے بھی ہیں، وہ تو لاشوں پہ کھڑے ہو کے بھنگڑے ڈالتے ہیں، روتا وہی ہے جس کا تعلق ہوتا ہے، جی جی ٹھیک ہے نا، روتے وہی ہیں جن کے تعلق ہوتے ہیں۔ تو یہ کہنے کی باتیں ہوتی ہیں، خرافات ہے۔ صرف میں نے اپنا پہلے بھی کئی دفعہ گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ صرف تشیع سے دور کرنے کی ایک سازش ہے، جبکہ یہ دین اسلام ہے اور ہم سارے کے سارے جتنے بھی مسلمان ہیں یہ اسلام کے ایک گلدستے کی صورت میں رہنا چاہیے۔ ہر بندے کا عقیدہ اپنا ہے اور وہ اپنے عقیدے کے مطابق اپنی زندگی گزارے گا، لیکن ایسی باتیں گٹھ جوڑ نہیں کرنی چاہیے جن کا حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا ہے اور جو ہوتی ہی نہیں ہے، یہ صرف لوگوں کو تاکہ لوگ قریب نہ آئیں۔ قطعاً کوئی ایسی بات نہیں ہے اپنا جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کے ساتھ وفا نہیں کی یا بے وفائی کی ہے، ہم کل بھی ان کے خلاف تھے، ان پہ لعنت کرتے تھے، آج بھی کرتے ہیں، بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ اچھا علامہ صاحب، میں آپ کی خدمت میں ایک اور سوال رکھنے والا ہوں اور انجینئر صاحب کا یہاں کلپ بھی چلواؤں گا۔ آپ مجھے بتائیے، آپ اپنے جسم کو تکلیف پہنچاتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، ظاہر ہے کہ آپ کا ایک عقیدہ ہے، بالکل اہل تشیع، ہم ظاہر ہے کہ اپنا چھوڑیں گے نہیں، آپ کو چھیڑیں گے نہیں، لیکن سوال تو میں دور صافی کروں گا۔ آپ مجھے بتائیے، اپنے جسم کو ایذا دیتے ہیں، تکلیف پہنچاتے ہیں اور ماتم بھی کرتے ہیں، یہ آپ اس لیے کر رہے ہیں کہ امام حسین کو تکلیف دی گئی، کربلا امام حسین کو کربلا میں تکلیف دی گئی، ان کے جسم پہ زخم لگائے گئے۔ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے یہاں ایک خوب جملہ کہا، کلپ آپ کی اسکرین پر یہ رہا۔ شیعہ کی کتابوں میں ماتم کو کنڈیم کیا کہ یہ بالکل ایک زنجیر زنی ہے سب کچھ۔ اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کی یاد تازہ کر رہے ہیں محبت میں کہ جی ان کو زخم لگائے تھے تو ہم اپنے آپ کو بھی زخم لگائیں، تو میرے بھائی ان کے باقی زخم تو مجھے کنفرم نہیں ہے کہ کدھر لگا تھا۔ ایک والا مجھے کنفرم ہے جو بخاری میں موجود ہے، وہ یہ والا زخم ہے۔ اگر آپ نے کوئی محبت کا اس طرح اظہار کرنا ہے پھر اس طریقے سے کرنا شروع کریں، نعوذ باللہ من ذالک۔ جی کلپ آپ نے دیکھا، ان کا کہنا ہے کہ بھئی باقی زخم تو مجھ کو امام حسین کے نہیں معلوم کہ کہاں کہاں ہوں گے، ہاں ایک زخم مجھ کو معلوم ہے جو بخاری شریف میں آیا ہے کہ گلا کٹ گیا۔ تو آپ نے اگر محبت کرنی تو ایسے کریں نا، گلا ہی کاٹ دیں۔ دیکھیں اب انجینئر محمد علی صاحب کا اپنا نقطہ نظر ہے، میں ان کے نقطہ نظر کو اپنا کیا کہہ سکتا ہوں، ان کی اپنی مرضی ہے۔ میں دیکھیں میں گزارش یہ کرتا ہوں کہ ماتم یا زنجیر سے جی اس کا تعلق نہ عشق سے، ٹھیک ہے، یہ آپ کا عشق ہے، ٹھیک ہے، اور اپنے قائد کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ ہاں میں یہ عشق ہے، اور جب جہاں پہ عشق ہو یعنی محبت جہاں پہ ختم ہوتی ہے نا، کہتے ہیں وہاں سے عشق شروع ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور عشق میں آ کے انسان، میں اس کی مثال اس طرح دیتا ہوں کہ کسی کا اگر کوئی جوان بیٹا مر جائے تو وہ اس وقت پیٹتا ہے اپنے آپ کو، ماتم کرتا ہے، لیکن کوئی اسے اس وقت کچھ بھی نہیں کہتا، سب اسے صبر کی تلقین کرتے ہیں۔ تو کربلا میں 6 گھنٹے میں 72 لاشیں اٹھائے گئے ہیں، 6-7 گھنٹے میں 72 لاشیں اٹھائے گئے ہیں، تو وہاں پہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ مولا کاش ہم کربلا میں ہوتے تو ہم آپ پر قربان ہو جاتے۔ اور جہاں تک تعلق ہے کہ یہ اپنا ایذا پہنچانے والی بات ہے، اپنا زنجیر زنی کر کے، دیکھیے ہمیں ایک واقعہ اسلام کی کتابوں میں ملتا ہے کہ حضرت ویس قرنی نے اپنے دندان مبارک، جب آپ کو پتہ لگا کہ رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جھوٹ ہے بھائی، یہ اہل سنت میں نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہی میں کہہ رہا ہوں نا، اب جب کچھ واقعات آپ میں نہیں ہے یار، وہی کہہ رہا ہوں نا، اب کچھ واقعات آپ میں ہیں وہ ہم نے نہیں ماننے، جو ہم نے وہ آپ نے نہیں ماننے، لیکن یہاں مجادلہ مباحثہ اور مناظرہ نہیں ہے، تو حقائق ہے جو ہم تو بتا رہے ہیں کہ ہمارے ہاں یہ واقعہ موجود ہے۔ تو جب اگر ہمارے ہاں جب یہ واقعہ موجود ہے تو ہم اگر یہ کہتے ہیں کہ عشق میں، یعنی جناب ویسے کرنے نے عشق میں دان توڑ لیا، یہ اہل تشیع کا واقعہ ہے، تو ہم تو یہ عشق امام حسین علیہ السلام میں ماتم داری اور زنجیر زنی کرتے ہیں، اسے کسی پہ ٹھوستے نہیں ہیں، کیونکہ قرآن مجید کی آیت مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ لکم دینکم ولی دین، کہ جب خدا یہ کہتا ہے، ہمارے رسول یہ کہتے ہیں کہ تمہارا دین تمہارے لیے، ہمارا دین ہمارے لیے، تو آپ کسی پر امپوز نہیں کر سکتے کسی بھی چیز کو۔ بالکل صحیح ہے۔ تو اپنا ہر مسئلوں کو اجازت ہے وہ اپنے طریقے سے، لیکن انتہائی خوش اسلوبی کے ساتھ اور اتحاد بین المسلمین کے دامن کو ساتھ رکھتے ہوئے، تاکہ ملک پاکستان جو متحمل نہیں ہے ان باتوں کا، ہم جن کرائسس سے گزر رہے ہیں، تعزیے، پنجے، جھولے نکالنا، مہندی نکالنا، زیورات برآمد کرنا، یہ تمام کی تمام بدعات ہیں،
ان کو بدعات سے تصور کیا جائے گا. ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں, ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں. یہ دین اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, بلکہ دین اسلام بدنام ہو رہا ہے اہل تشیع مکتبہ فکر کی جانب سے. اس حوالے سے انجینئر صاحب کیا فرماتے ہیں, کلپ آپ کی اسکرین پر یہ رہا. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا تعزیے, آگ پر ماتم, کوئلوں پر ماتم, زنجیر زنی, یہ سب کی سب چیزیں جو ہے نا جی یہ اسلام میں بدعات ہیں اور یہ ٹیبو ہے اور اسلام کی بدنامی کا باعث ہے. جی راما صاحب اس حوالے سے کیا فرمائیں؟ دیکھیے پہلے تو یہ ہے کہ بدعت کی ڈیفینیشن کرنی پڑے گی کہ بدعت کہتے کسے, ٹھیک ہے. اپنا اگر اسلام جو ہے نا بڑا اپنا پسندیدہ سا مذہب ہے اور اس میں لا اکراہ فی الدین, دین میں جبر نہیں ہے کسی قسم کا, اور اپنا کیا دوبارہ ذرا ریپیٹ کیجئے گا سوال کو. جھولے, پنجے, تعزیے, ہاں یہ تعزیے, یہ ساری کی ساری سمپل نسبتیں ہیں. امام حسین علیہ السلام بے گور و کفن دفن ہوئے, ہم وہ نسبت کرتے ہیں کہ مولا ہم کربلا میں ہوتے تو آپ کا جنازہ ہوتا, ہم اس طرح نہیں. یہ جھولا یہ حسرت ہے جناب رباب علیہ السلام کی کہ میرا بیٹا کربلا میں 6 ماہ کا مارا گیا, تو ہم وہ حسرت نکالتے ہیں. یہ مہندیاں, یہ کربلا میں کوئی شادی نہیں ہوئی جی کہ ہم کہیں کہ شادی ہوئی ہے, نہیں, یہ حسرت ہے جناب ام فروا کی جو چاہتی تھی اپنے بیٹے کی شادی کرنا. تو یہ حسرت ہے, دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے اس کا, یہ آپ کے قائد ہے, آپ کی حسرت ہے, بلکہ ان کی حسرت تھی, ان کی حسرت جو آپ پوری کر رہے ہیں. ہم پوری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تاکہ آل محمد ہم سے راضی ہو. مجھے علامہ صاحب اب ظاہر ہے کہ ہم نے اگلی سوالات کی جانب بڑھنا ہے, اور جو علم کے سامنے آپ سجدہ کرتے ہیں, علم کے سامنے جھکتے ہیں, نظر و نیاز رکھتے ہیں, اور یہ جو پنجہ ہے اس حوالے سے بھی ہم نے بات کرنی ہے. لیکن یہ جو تازی ہیں, زیارات ہیں, مہندیاں ہیں, جھولے ہیں, ڈولیاں ہیں, پنجے ہیں, ان کے زیارات بھی ذرا ہمارے ناظرین کو کرا دیجئے اور اس حوالے سے ذرا بتاتے بھی جائیے کہ آپ کے کیا عقائد ہیں. تو ذرا میں آپ سے یہی عرض کروں گا. جی ناظرین کرام, آپ اس وقت اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تمام زیارات ہیں, اور جن زیارات کو انجینئر محمد علی مرزا صاحب بدعت بولتے ہیں اور بدعات ہیں ان کے نزدیک, اور اسلام کو بدنام کیا جا رہا ہے یا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. چونکہ آج ہم اہل تشیع مکتبہ فکر کے حوالے سے ان کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اور ان کی جانب سوال بھی رکھے ہیں, اس حوالے سے وہ کیا جواب دیتے ہیں. علامہ صاحب بتائیے, یہ تابوت ہے جسے ہم مخصوص ہے امام حسین علیہ السلام کے لیے, ٹھیک ہے, صحیح ہے. اور اسی لیے یہ جسٹ لائک جو لوگ زیارت کے لیے کربلا معلیٰ نہیں جا سکتے, تو ہم وہ کوشش کرتے ہیں کہ چلے ہم سلام کر کے کہتے ہیں مولا ہم آپ کی زیارت کو سلام کر رہے ہیں, ہمیں کربلا بلا لیجیے. یہ ایک نظریہ ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. یہ آپ کا عقیدہ ہے, ان کے نزدیک بدعت ہے. وہ بہت سی بدعات ایسی ہیں جو اپنا ہر مسلک میں موجود ہوں گی, ٹھیک ہے, لیکن میں کسی کے مسلک کی بدعت کی بات ہی نہیں کرتا. آپ بس اپنے اہل تشیع کی نمائندگی کر رہے ہیں اور اس حوالے سے بتائیں. یہ تعزیہ ہے, تعزیہ ہم نے روزہ امام حسین علیہ السلام کی شبیہ بنائی ہوئی ہے کہ جیسے کربلا میں امام حسین علیہ السلام کی شبیہ ہے کہ جو لوگ کربلا نہیں جا سکتے تو وہ اسے سلام کر کے جو ہے وہ اپنی اس تسکین کو پورا کریں. ٹھیک ہے, یہ جھولا ہے, یہ جھولا ہے, تو یہ نسبت ہے اس کی حضرت علی اصغر کے ساتھ, ٹھیک ہے, کہ حضرت رباب کی حسرت ہے, تو ہم اسے جو ہے وہ پورا کر رہے ہیں. اور اسی طرح یہ تابوت ہے. اب دیکھیے نا, یہ ہمارے پاس خانہ کعبہ کا ماڈل بھی ہے. جی جی, آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں, یہ خانہ کعبہ کا ماڈل ہے. تو آپ اس طرف نماز نہیں پڑھنا شروع ہو جاتے, ہم اس کی طرف رخ کر کے تو نماز نہیں پڑھتے نا, ایسا ہوتا نہیں, نماز تو ادھر ہی پڑھنی ہے نا جدھر سارے مسلمان پڑھتے ہیں. لیکن آپ کے یہاں کوئی ایسا پڑھتا تو نہیں ہے. یہ خانہ کعبہ کا ماڈل ہے, 13 رجب کے لیے بنایا گیا, ٹھیک ہے, صحیح, صرف, اور اوپر لکھا ہوا ہے کہ جائے ولادت مولا علی. اس کے علاوہ کوئی نہیں. یہ ماڈل, اب اس کی طرف رخ کر کے نماز تو نہیں پڑھی جا سکتی, چاہے ماڈل ہے, نسبت ہے. سیم پوزیشن یہ ہماری زیارات کی ہے کہ یہ ماڈلز ہیں ہمارے نزدیک, ان کی اپنا ہم ان کی تکریم کرتے ہیں. اچھا میں اس کی مثال یہ دے دوں کہ ایک پرچم ہے, پاکستانی پرچم ہے, یہ کسی ملک کا پرچم ہے, تو وہ پرچم کپڑا تو کپڑا ہی ہوتا ہے نا, لیکن جب وہ پاکستانی پرچم بن جاتا ہے تو اس کی عزت تکریم ضروری ہو جاتی ہے, کیونکہ اس کی نسبت ہوگی پاکستان کے ساتھ. تو یہ بھی لکڑیاں تو عام لکڑیاں ہی ہوتی ہیں, تابوت عام لکڑیوں سے بنتا ہے, یا جھولا یا کوئی چیز, لیکن جب ان کی نسبت ہو جاتی ہے اپنا امام حسین کے ساتھ یا جھولے کے ساتھ یا اس کے ساتھ, تو وہ اس کی عزت بن جاتی ہے, وہ ہم اس کی تکریم. بالکل ٹھیک ہے. ذرا میں آگے ذرا مجھ کو لے چلیے, آپ ذرا, ہوگا تو مشکل, لیکن چونکہ میں بہت ساری زیارات دیکھ رہا ہوں, تعزیے دیکھ رہا ہوں, اور اس حوالے سے آپ مجھے بتائیے یہ سب چیزیں کیا ہے بھائی. میں ویسے ایک یہ تابوت جو ہے یہ مخصوص ہے امام حسن علیہ السلام کے لیے, ٹھیک ہے,
ٹھیک ہے. اور یہ جنازے پہ تیر برسائے گئے جنازے، اور یہ آپ کے پیچھے جو ہے یہ تعزیہ موجود ہے، تعزیہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور وہ پنجہ، ناظرین کرام، پنجے کے حوالے سے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کیا فرماتے ہیں، کلپ آپ کی اسکرین پر یہ رہا. ہمارے جو شیعہ بھائی ہیں ان کے گھروں میں آپ دیکھیں گے انہوں نے وہ غازی باز کا وہ پنجہ لگایا ہوتا ہے، لوہے کا، سٹیل کا بنا ہوا. تو کیا مولا علی جب 5 سال تک، آلموسٹ 5.5 سال تک خلیفہ راشد رہے ہیں، تو رسول اللہ کے پنجے کی شبیہ بنا کے انہوں نے اپنے گھر کے اوپر یا مسجد نبوی میں یا کوفے کی جامع مسجد میں لگائی تھی؟ ٹائم قیامت تک جے جواب دینا جے اس گل دا. تو سرکار جے حضور دا پنجہ نہیں ہے نا تے اور تے کوئی پنجہ شاہی کوئی نہیں. جی یہ ہمارے نزدیک یہ علم کا تعلق کیونکہ حضرت عباس علیہ السلام کے ساتھ ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو پنجہ ہم دیتے ہیں یہ حضرت عباس کا وہ ہاتھ ہے جو کربلا میں کاٹ دیا گیا تھا. تو اس کا یہ نہیں ہے کہ اسے ہم کچھ اور کہتے ہیں یا کیا ہے، سمپل یہ نسبت ہے کربلا کے اس علم کی جو حضرت عباس کے ہاتھوں سے جب بازو کٹیں تو وہ علم یقینی طور پہ آپ اپنا یہ وہ جانتے ہیں کیسے پہنچا. تو یقینی بات ہے اس پنجے کا تعلق جو ہے وہ حضرت عباس، کیونکہ مولا کائنات بھی تو سپہ سالار رہے نا، اور رسول خدا کے دور میں آپ نے ہی علم حاصل کیا ہے. ہاں، تو ایسی بات نہیں، یہ صرف کربلا کی اس یاد کو تازہ کرنے کے لیے ہے جو کربلا میں نسبت ہے حضرت عباس کے بازوؤں کے ساتھ. باہر انٹرو کے بعد میں علم دکھلا رہا تھا ناظرین کو، اس علم کے قریب بڑھیں گے اور علم کے حوالے سے جو بدعت پائی جا رہی ہیں آپ میں اس حوالے سے بات کریں گے. ناظرین کرام، ابھی ہم علم کے پاس جاتے ہیں اور جو علم کے حوالے سے اہل تشیع میں بدعت پائی جاتی ہیں، چونکہ ہم اس وقت قصر بطول امام بارگاہ میں موجود ہیں، اور جو ظاہر ہے کہ ایک عام تصور رائج ہے ہمارے ہاں کہ اہل تشیع بدعتی ہیں اور ان میں بدعت پائی جاتی ہیں، علم کے سامنے جھکتے ہیں، نظر و نیاز رکھتے ہیں، علم کی جگہ کو سجدے کی جگہ بنا رکھا ہے اور علم کو سجدہ بھی کرتے ہیں. اس حوالے سے ہم بات کرنے والے ہیں کہ آخر یہ علم کو سجدہ کرتے کیوں ہیں، علم کو سجدہ کرنا کیا ضروری ہے ان کا. علامہ صاحب مجھے بتائیے کہ علم کو سجدہ کیوں کرتے ہیں آپ لوگ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے کہا ہے کہ سجدہ جو ہے نا وہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. ٹھیک ہے، کوئی سجدہ علم کو نہیں میں نے دیکھا لوگ آ کے جھکتے ہیں، چومتے ہیں نا. وہ چومنا اور چیز ہے، چومنا ماتھا اگر کوئی بندہ رکھتا ہے تو اس کی اپنی مرضی ہے نا. اہل تشیع کے اصول میں، اصول دین میں یہ چیز شامل نہیں ہے کہ آپ نے علم مبارک کو سجدہ کرنا ہے. تعظیم ہے کیونکہ اس کی حضرت عباس کے ساتھ نسبت ہے تو ہم اس کی عزت کریں گے، تکریم کریں گے، کیونکہ اسلام میں اکثر چیزیں نسبتوں کی وجہ سے ہی ہیں، نسبتوں کی وجہ سے ہی ہیں، تو اس لیے ہم تو صرف ان کی تعظیم کرتے ہیں. جہاں تک تعلق ہے سجدہ کرنے کا، نہیں، یعنی یہاں لوگ آتے ہیں سجدہ نہیں کرتے، دعا مانگتے ہیں کہ اور دعا کا طریقہ کیا ہے؟ دعا یہ نہیں کہتے، دعا کہتے ہیں کہ پروردگار عالم تجھے واسطہ ہے حضرت عباس کا، وسیلہ. ہاں، وسیلہ کرتے ہیں کہ تجھے واسطہ ہے حضرت عباس کا، تجھے واسطہ ہے حضرت امام حسین کا، تجھے واسطہ ہے فلاں کا، تجھے واسطہ ہے جو کائنات میں سب سے اعلیٰ ہستیاں ہیں ان کا واسطہ ہے ہماری دعا. اور یہ طریقہ کار ہے، اور لوگ مرادیں لے کے جاتے ہیں. اللہ خود کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا. تو جب ہم مانتے پروردگار عالم سے ہیں تو یہ وسیلے ہیں. اسلام میں وسیلہ ہے، ہاں اسلام میں وسیلہ ہے، یقینی بات ہے، وسیلہ ہے. ٹھیک ہے، اسلام میں وسیلہ ہے، بالکل ایسے تو نہیں ہو سکتا. اور یہاں جو نظر و نیاز رکھا جاتا ہے بھائی، نظر و نیاز رکھا نہیں جاتا. بعض لوگوں نے منتیں اپنی مانی ہوتی ہیں. جب جیسے میں نے کہا ابھی کہ دعا مانگی گی کہ مالک تجھے واسطہ ہے حضرت عباس کا کہ میری فلاں منت کو پورا کر دے. جب وہ منت پوری ہوگی تو وہ بندہ خوشی کے ساتھ یہاں پہ آگے کچھ تقسیم کرے گا، یہاں پہ کھڑے ہوئے. تو جسٹ لائک وہ ایسی باتیں اب اسے وہ کسی اور سینس میں لے لیے جائے تو الگ بات. بالکل صحیح، بالکل صحیح. ناظرین کرام، میرے خیال سے تمام تر جو شکوک و شبہات ہیں، ابہام ہیں، اس حوالے سے اہل تشیع کی نمائندگی کرتے ہوئے علامہ تصدق نقوی ایڈوکیٹ نے خوبصورت ظاہرہ کی گفتگو فرمائی، اور جن کو بدعت سمجھا جا رہا ہے انہوں نے ایک نسبت کے ساتھ ریلیٹ کیا کہ بھائی یہ نسبت ہے، اور ہم نے تعزیے دکھائے، ڈولیاں دکھائی، مہندی دکھائی، اور وہ تمام تر زیارات بھی دکھائیں جن کو انجینئر محمد علی مرزا صاحب بدعت کہتے ہیں، اور ان کے نزدیک یہ تمام بدعت ہیں. ذوالجنہ کربلا میں کیا کردار رہا؟ ذوالجنہ کے دفن کرنے کی جگہ کو انہوں نے سجدہ گاہ بنا رکھا ہے. ذوالجنہ کا پیشاب بھی پیتے ہیں یہ، کیونکہ اس وقت میں امام بارگاہ میں موجود ہوں اور یہ باتیں ان کے سامنے کر رہا ہوں کہ اہل تشیع ذوالجنہ کا پیشاب پیتے ہیں، ذوالجنہ کو سجدہ کرتے ہیں. بلکہ ہمارے ہاں تو یہ بھی ہے کہ ذوالجنہ کے قریب سے گزرے شادی شدہ جوڑا تو نکاح ٹوٹ جاتے.
یہ تمام تر خرافات، یہ تمام تر باتیں، یہ تمام تر چیزیں بدعت سے تصور کی جائیں گی، اور یہ بدعت ہی ہیں۔ ہم زلجنا کے پاس جائیں گے اور جہاں زلجنا کا باقاعدہ قبرستان ہے وہ بھی دکھائیں گے، زلجنا کو مرنے کے بعد کہاں دفن کیا جاتا ہے وہ بھی دکھائیں گے، اور جب یہ زلجنا کو سجدہ کرتے ہیں اس حوالے سے بھی ان کی رائے لیں گے۔ یہ زلجنا کا پیشاب کیوں پیتے ہیں اس حوالے سے ہم بات کریں گے، مگر زلجنا کے پاس جا کر ہمارے ساتھ رہیے۔ ناظرین کرام، علامہ تصدق نقوی ایڈوکیٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جن باتوں کو، جن معاملات کو خرافات کہا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ اسلام کو بدنام کر رہے ہیں، ان تمام چیزوں کے حوالے سے علامہ صاحب نے اپنی رائے بھی دی، اور ظاہر جو حقائق ہیں ان کے مسلک کے حوالے سے جو ایک چھاپ ہے ان پر اس کو بھی علامہ صاحب نے اپنے تئیں کلیئر کیا، اور ظاہر کے مسلک کے اہل تشیع کی نمائندگی بھی اس وقت کر رہے ہیں۔ اب ہم جا رہے ہیں وہاں جہاں زلجنا کو دفن کیا جاتا ہے، اور اس کو دفن کرنے کے بعد اس جگہ پر سجدہ بھی کیا جاتا ہے۔ یہ تمام تر الزامات جو ہیں یہ ظاہر ہے کہ ان کی تردید کر سکتے ہیں یا اس حوالے سے علامہ صاحب تصدیق کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، اس وقت ہم آپ کو اس احاطے میں لے کے جا رہے ہیں کہ جہاں زلجنا ہوتا ہے۔ محرم کے دنوں میں آپ یہ زیارت دیکھتے ہیں کہ جب یہ برآمد ہوتی ہے تو لوگ بہت دور دور سے دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ آپ اپنی اسکرین پر اس زلجنا کو دیکھ سکتے ہیں۔ میں علامہ صاحب ذرا تلخ سوالات کرنے جا رہا ہوں، اور ایسے سوالات شاید آج سے پہلے آپ نے سوشل میڈیا پر سنے ہوں، مگر جواب دینے کی قوت، طاقت یا اندر ہی اندر آپ میں ہمت ہو یا نہ ہو ابھی پتہ چل جائے گا۔ سب سے پہلا سوال میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں کہ اس زلجنا کا یہ نسبت ہے، یہ ایک گھوڑا ہے لیکن زلجنا سے نسبت ہے، اس کا کردار کیا رہا ہے میدان کربلا میں؟ زلجنا اصل میں یہ وفا کی علامت ہے ہمارے لیے، تو کہ کربلا میں اس زلجنا نے، اس یعنی گھوڑے نے جسے ہم نسبت دے رہے ہیں کربلا کے زلجنا کے ساتھ، اس کی وفا کی مثال یہ ہے کہ اس نے اکثر تیر اپنے جسم پر پیوست کروائے امام حسین علیہ السلام کو بچانے کی خاطر۔ تو یہ اصل میں وہ اس کی وفا کی نشانی ہے جو ہم اسی طرح 1400 سال سے ہم یہ اسی طرح اگر کر رہے ہیں تو یہ ہمیشہ چلتا ہی رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ یہ وفا کی علامت ہے ہمارے لیے۔ بالکل صحیح ہے۔ مجھے یہ بتائیے کہ جو شیعہ حضرات ہیں، جو لوگ اہل تشیع میں بیمار پڑ جاتے ہیں، شیعہ لوگ زلجنا کا بچا ہوا کھانا اس بیمار کو دیتے ہیں اور وہ بیماری سے صحت یاب ہو جاتا ہے، اس بات میں کتنے صداقت ہے؟ یہ آپ کے مسلک پر الزامات ہیں، اس کی تردید کریں یا تصدیق کریں۔ میں بڑا کلیئر کہوں کہ یہ ہمارے لیے احترام کے قابل تو ہے کیونکہ اس کی نسبت کربلا سے ہے، لیکن یہ بالکل غلط بات ہے کہ اس کا بچا ہوا کھانا ہم کسی شیعہ مومن کو دیتے ہیں یا وہ کھاتے ہیں، اور وہ نہیں، یہ ایسی کوئی بات نہیں، یہ صرف ایسے الزامات ہیں تاکہ تشیع کو بدنام کیا جائے۔ لیکن کربلا میں علامہ صاحب مجھے بتائیے کہ یہی گھوڑا تھا؟ نہیں، یہ گھوڑا نہیں تھا۔ تو کیوں رکھا ہوا ہے آپ نے؟ جناب جو مسجدیں ہیں جن میں ہم نمازیں پڑھتے ہیں، کیا یہ وہی مسجد ہے جو مسجد نبوی میں ہے؟ مسجد نبوی کی ساری تشبیہیں ہیں۔ جی ٹھیک ہے، ٹھیک، مسجد نبوی کی ساری تشبیہ ہے، اور ہم خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں، خانہ کعبہ سامنے نہیں ہوتا جی، تو ہماری اپنا نظر میں صرف خانہ کعبہ ہوتا ہے، تو یہ تشبیہ ہے خانہ کعبہ کی، جیسے ہم خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں، مسجدوں کی تشبیہ ہے مسجد نبوی کی، اسی طرح یہ زلجنا تشبیہ ہے اس زلجنا کی جو کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ، بالکل، یعنی نسبت ہے، نسبت ہے، جس طرح سے قربانی کا جانور، جی قربانی کا جانور، ہاں یہ قربانی کا جانور دیکھیں نا، اب کہا جاتا ہے کہ جناب جو ہی ذی الحج شروع ہوگا تو کہا جائے گا یہ جانور لینا ہے، اس میں داغ نہ ہو جی، اس میں یہ بے داغ ہونا چاہیے جی، یہ لولا لنگڑا نہ ہو جی، پھر جناب اسے مارنا نہ، اسے زور سے نہ کھینچنا، کیوں بھائی یہ وہ دمبا تو نہیں ہے جو ابراہیم اور اسماعیل کے لیے آیا تھا، یہ وہ نہیں ہے، تو کہتے ہیں جناب وہ نہیں، کیونکہ نسبت ہے بابا، یہ بھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کے زلجنا کی نسبت ہے، بالکل صحیح، ہاں قرآن کہتا ہے یہ رسول معظم کے زلجنا کی نسبت ہے، اس لیے اس کا احترام بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ ہم کم از کم حضرت ابراہیم اور اسماعیل کے اس دمبے کا کرتے ہیں۔ جی ہاں، بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ اچھا مجھے یہ بھی بتائیے، انتہائی کنٹروورشل سوال ہے یہ، اور یہ آپ کے مسلک پر ایک چھاپ بھی ہے اور شاید بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا آپ کے مسلک میں جو جماعتیں ہیں ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسی جماعت ہو یا کوئی ایسی جماعت ہو وہ ایسا کرتی بھی ہو،
जुल्जिना का पेशाब पिया जाता है तशरीह मकबरे फिक्र नो, अब देखें, मैंने आपसे पहले कहा जब वो झूठा खाना जो वो दाना या वो खाता है वो नहीं होता तो जुल्जिना पेशाब तो निजी ही है, ये चीजें हैं। हाँ वो, लेकिन ये गलत है, प्रोपोगेट है, सिर्फ तशय्युओं को बदनाम करने की साजिश है। ऐसी यानी कोई ऐसा बात कुछ भी है ही नहीं, कभी हुआ ही नहीं, आपने कभी देखा भी ही नहीं हुआ, कभी भी नहीं हुआ, हो ही नहीं सकता, हुआ क्या कभी होगा भी नहीं। अच्छा, ये कौन सी वो अब ऐसे, ये सिर्फ हमें बदनाम करने की साजिश है और बिल्कुल गलत बात है, ऐसा ना कभी हुआ है ना होगा। मुहर्रम में या आम दिनों में, आम महीनों में जब कोई शादीशुदा जोड़ा जुल्जिना के करीब आते हैं उसका निकाह टूट जाता है, आपके ख्याल से आप इस बात को कहां तक देखते? सर देखें, गुजारिश ये है कि निकाह इतनी कमज़ोर चीज़ तो है नहीं कि वो जुल्जना के करीब आके टूट जाए। अपना आप रोज़ाना सैकड़ों घोड़े देखते हैं सड़कों पे दौड़ते हुए, वो घोड़े देखने से तो किसी का निकाह नहीं टूटता, हालांकि वो बगैर कपड़ों के होते हैं। ये तो फिर मुहर्रम में हम बाकायदा तौर पे सजा के लेके आते हैं, तो अगर उन घोड़ों के को देखने से निकाह नहीं टूटता हो तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जुलजला की शबीह से निकाह कैसे टूट सकता है? ये सिर्फ अपना वो चीजें हैं, प्रोपोगेट किया गया है ताकि लोग करीब ना आए। बिल्कुल सही, लोग करीब ना आए। बिल्कुल सही। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा नहीं जाता था कि करीब ना जाना मोहम्मद के, जादूगर है। जी हाँ, जी हाँ, माज़रत। तो वो करीब जब क्यों, मकसद क्या था? जो करीब जाता था वो मोहम्मद का सल्लम का हो जाता था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब यानी आपका कहना यह है कि जो इसके करीब आएगा वो इसका हो जाएगा? यार वो इससे मुराद ये है, उसे पता लगेगा हकीकत क्या है। हकीकत ये नहीं है कि हम झूठा खाना खाते हैं, हकीकत ये नहीं है कि इसका पेशाब पिया जाता है, हकीकत ये नहीं है इससे सजदा किया जाता है, हकीकत ये नहीं है कि जनाब हम इसकी इबादत करते हैं। ना, इबादत परवरदिगार आलम की है। अल्लाह साहब, मैंने एक सोशल मीडिया क्लिप देखा इंतहाई मादरत के साथ। अब आप ये ना कहिएगा वो तशय्युह नहीं थे। अब जिस जगह पर जुल्जिना को बांध रखा है उस जगह को उसने सजदा गाह बना लिया। वो शख्स बाकायदा सजदा कर रहा है, सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल है। आप कहें तो मैं अभी चलवा देता हूं, वो तशय्युह है भाई, वो सजदा कर रहे हैं। नहीं, देखिए, तशय्युह का अकीदा है ला इलाहा इल्लल्लाह, तशय्युह का अकीदा है मोहम्मद रसूलुल्लाह, ठीक है, तशय्युह का अकीदा है अली वलीउल्लाह। अगर कोई बंदा जुल्जना की जगह पे जाके सजदा करता है तो वो शियत उसका ताल्लुक नहीं है। तो आप कहेंगे वो सुन्नियों का था? नहीं यार, वो हो सकता है उसका अपना अकीदा हो, मैं उससे फिक्र जाफरिया से नहीं कहूंगा। वो खुद को कह रहा है, वो हो सकता है। आप एक के कहने से क्या होगा भाई? नहीं, हम मेरे कहने से नहीं, हमारे यहाँ 99 बल्कि 100% लोग ऐसे हैं जो ये बातें नहीं करते जो मैं कह रहा हूँ। गैर मुल्की लोग जब उसको सजदा करते हुए देखेंगे वो तो यही समझेंगे कि पाकिस्तान के शिया ऐसे भाई। लेकिन उसे अब मेरे जैसा बंदा जो यहाँ पे मौजूद है वो कह रहा है ना कि वो गलत है, डिनाई कर रहा हूँ मैं उस बात को कि ऐसा नहीं हो सकता, वो गलत कर रहा है। ठीक है, बिल्कुल से। और जो बंदा भी परवरदिगार आलम के मुकाबिल किसी को लाएगा वो गलत है। हाँ, ऐसा हो ही नहीं सकता। यानी अहले तशय्युह जो हैं वो रब्बे परवरदिगार अल्लाह तबारक व तआला, वो रब को मानते हैं। हाँ, अल्लाह वाहदहु ला शरीक है, वही सजदे के काबिल है, अहद है, कुल हुवल्लाहु अहद, अहद है, सजदा फकत परवरदिगार आलम की जात को है। बिल्कुल से बेहतरीन पे। मुझे ये भी बताइए कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। जब अजल आ जाती है और ये मर जाता है, इसको आप कहाँ दफन करते? अच्छा, हमारे यहाँ अब हमारे यहाँ मैं अच्छा, ये भी कहा जाता है बाकायदा कब्रिस्तान बनाया हुआ है। नहीं, मैं अब आप अल्लाह की तरफ से आप खड़े हैं तो आज ये भी बात हो जाएगी। यानी हमारे यहाँ मसले के अहले तशय्युह की नुमाइंदगी कर रहे हैं इस वक्त। 3 से 4 जुल्जना हमारे उनकी अपना इंतकाल हुआ, ठीक है, 10-15 साल के। ठीक है। अच्छा, ये जहाँ पे आप खड़े हैं ना, यहीं पे दफन किया गया है हमने जुल्जना, इसी जगह पे। अच्छा नाज़रीन किराम, मैं आपको बताता चलूं, इसी जगह एडवोकेट हमारे साथ मौजूद हैं, अहले तशय्युह की नुमाइंदगी कर रहे हैं, बता रहे हैं कि जहां इस वक्त जुल्जना खड़ा है इसी के पांव के नीचे जुल्जना दफन है। हाँ, यहीं खड़े हैं, यहीं दफन किया गया। अब ये कोई मुबालगा ऐसे काम नहीं, ना, ये मुबालगा राय नहीं, यहीं दफन किया गया है। और कौन कहता कब्रिस्तान हम बनाते हैं या उस पे, यहीं दफन किया गया है। इंजीनियर साहब, ये तो आपसे भी सवाल है भाई, तो भाई एक जुल्जना के नीचे जुल्जना भाई। हाँ, नहीं कोई ऐसी, ये सिर्फ ऐसी मसले के अहले तशय्युह को बदनाम किया जा रहा है ना भाई, अनदेखी, क्योंकि हम तो अनदेखी देंगे। हाँ, इसके नीचे 2-3 जुल्जना है, यानी जो डेथ हुई है उसे दफन किया। अच्छा, तो यहीं पे। हाँ, जब फिर आपने दूसरा जुल्जना दफन किया तो पहले को देखा नहीं, कुछ भी नहीं था, हड्डियां थी। हाँ, कुछ भी नहीं था। वो यकीनन वो फासला होगा ना, पहले हमने ज्यादा ग्राउंड कर लिया होगा, फिर कम। लेकिन कहने का मकसद ये है कि अब यहाँ पे कहाँ कब्रिस्तान, ये कब्रें बनी हुई हैं। सही है।
बिल्कुल सही। ये बिल्कुल यहीं पे दफन किए हैं ये हमने कोई दोनों खबर ही नहीं है ज़ुलझना। भाई, नाज़रीन कराम आप देख सकते हैं इस वक्त कि यहाँ खबर ही नहीं है भाई। आप अहमद नसीर ऑफिशियल के इस प्लेटफॉर्म पे डिजिटल मीडिया की हिस्ट्री में एक अनोखा प्रोग्राम देख रहे हैं कि आज से पहले कोई सहाफी, कोई मेजबान ऐसा प्रोग्राम नहीं निभा पाया जो आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे हैं, जो आपको डॉक्टर अहमद नसीर दिखा रहे हैं कि भाई ये जुलझना का कब्रिस्तान है, मगर कब्र ही नहीं बनी हुई। जैसे इंजीनियर साहब कहते कब्रों को जमीन के बराबर करो, वही कर दी ना अली भाई, कर दी, ये तो हो गई। अच्छा, यानी ये प्रोपोगेट किया जा रहा है, बदनाम किया जा रहा है तशियों को, ना ये पेशाब पीते हैं, ना झूठा खाना खिलाते हैं, ना ये खबरें बनाते हैं, ना वहां सजदा करते हैं। तो फिर ये कहता कौन है? ये वो कहते हैं जो हमारे मुखालिफ होंगे, लेकिन हमारे भाई हैं। देखें, जो हुसैन से मोहब्बत करता है उसका कौन मुखालिफ होगा, मुझे लगता है। अब यही तो बात है ना, अब ये जुलझना का ताल्लुक भी तो हुसैन से है, निस्बत से। जी हाँ, जी हाँ, है कि नहीं है? बिल्कुल है। तो फिर मैं तो कह रहा हूं। तो मैं तो यही कह रहा हूँ ना, अब ये तो अपना हर इंसान का एक अपना अच्छा, मैं तरीका इबादत है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से एक बात भी आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के बहुत बड़े शिया के आलिम हैं, वो उनके दोस्त हैं, वो उनकी खिदमत में हाजिर हुए। अब वो गालिबन शिया नहीं रहे मुबैना तौर पर, वो उनकी खिदमत में हाजिर हुए। उन्होंने कहा कि भाई मुहर्रम के दिनों में मेरा बच्चा चाहता था कि जुलझना के नीचे से गुजरूं। ऐसे लोग गुजरते हैं, आप क्या गुजरते हैं जुलझना के नीचे से? हो जाता है। हाँ, हो जाते हैं, ठीक है, ये तो हक़ाइक़ बता जो रहे हैं। बात हाँ, जो बात है वो है। अच्छा, क्या फायदा क्या होता है जुलझना के अच्छा नीचे से? देखें, मैं एक बात आपको बताऊं, हर बंदे इस तरफ। हर शख्स का एक अपना नजरिया है ना, जी। वो अकीदत होती है किसी के ठीक साथ, है। वो जस्ट लाइक ऐसे अकीदतन इसमें कोई वो नहीं है कि शिरक किया जा रहा है, जस्ट अकीदतन वो जुलझना के नीचे से बच्चे को गुजार देंगे। फायदा क्या होता है? फायदा वो जो गुजार रहा है ना, उसके जहन में ये है कि ये क्योंकि इसकी निस्बत है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जुलझना के साथ, तो हो सकता है मेरा बच्चा बीमार है कोई, वो कहता है हो सकता है शिफा मिल जाए। ठीक, जैसे अब देखें, शिफा देने वाली तो परवरदिगार आलम की जात है, हाँ रब की जात है। जैसे अब हिंदू हैं, सिख हैं, ईसाई हैं या बाकी मुसलमान हैं, लोग अपना क्या कहते हैं मज़ारों पे जाके दुआएं मांगते हैं, लोग जनाब अपना हिंदू जो है पत्थर के सामने जाके अपनी मन्नतें मांगते हैं, सिख उनका अकीदा है। तो ये जस्ट लाइक एक अकीदा है। अगर मसलक तमाम मसालिक एक जैसे हों तो फिर मसलक ही ना हो, ये मसालिक की मुख्तलिफ इसी वजह से मुख्तलिफ है। तो एज सच ये नहीं है कि सजदा किया जाता है और किया है क्या है, ये जस्ट लाइक एक किसी बंदे का अकीदा है कि वो ये समझता है कि अगर ऐसा करूंगा तो मैं मेरे लिए बेहतर है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के दोस्त। लेकिन इससे ये मैं आपको क्लियर करूं कि ये वो नहीं है कि अहले तशय्युअ के उसूल दीन में ये चीजें शामिल नहीं है। हाँ, ये मैं आपको क्लियर कर दूं। लेकिन अहले तशय्युअ का अलग दीन नहीं है ना। हाँ, ये जुमला ही गलत हो गया, अहले तशय्युअ का दीन। हाँ, गलत हो गया ना, बिल्कुल गलत है। ये तो दीन इस्लाम ही है, दीन इस्लाम है। हाँ, मसले के अहले तशय्युअ में भी ये चीजें नहीं है, नहीं है। ये अब अगर कोई बंदा अपने तौर पे कर लेता है तो हम उसे शियत के साथ तो नहीं ना कर सकते। ठीक है कि जनाब ये शिया, यानी जैसे यानी मुहर्रम के जुलूस होते हैं, बहुत सारे अहले सुन्नत के लोग भी वहां आए हुए होते हैं। जी बिल्कुल, बिल्कुल सही। अच्छा, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से मैं एक वाकया भी आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ, और सबसे पहले आपकी इजाजत तो मैं क्लिप चलवाना चाहता हूँ। नाज़रीन कराम, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की खिदमत में जब उनका एक शिया दोस्त मुबैना तौर पर हाजिर हुआ, क्या वाकया सुनाता है, क्लिप आपकी स्क्रीन पर ये रहा। पाकिस्तान में एक बहुत बड़े आलिम है, उनके लिए ज़रा बाद में मुश्किल ना हो जाए मामलात, मैं उनका नाम लिए बगैर बताता हूँ। वो कहते हैं मैंने अपने बेटे को समझाना था, ये घोड़े के नीचे से जो गुजरते हैं, वो कहते हैं हुआ ये कि एक दिन वो मुहर्रम के जुलूस में घोड़े के नीचे से गुजरा तो घोड़े ने उसको एक ठोकर लगा दी, दरती मारी। तो कहते बाबा ये हुआ। उसने कहा अच्छा हुआ तुम्हें ये ठोकर लगी है ताकि तुम्हें ये पता चले कि ये हज़रत हुसैन का जुलझना नहीं है जिसने तुम्हें ठोकर मारी है, ये इनका बनाया हुआ जुलझना है। जी, क्लिप आपने देखा, मैं वाकया आपसे शेयर कर रहा हूँ। उनका दोस्त उनकी खिदमत में हाजिर हुआ, शिया आलिम है बहुत बड़े, नाम उन्होंने नहीं लिया, सीधा राज में रखा। उनका बेटा मुहर्रम के दिनों में जुलझना के नीचे से गुजरने वाला था, जुलझना ने टांग मार दी, वो गिर गया। तो उन्होंने फिर शियत को छोड़ा और ये कहा कि बेटा अगर ये इमाम हुसैन का घोड़ा होता तो तुमको कभी टांग ना मारता। देखिए ये मेरा तो ख्याल इस पे नो कमेंट्स कहना चाहिए, क्योंकि है तो जानवर ना। हाँ हाँ, है तो जानवर ना। हाँ। अब इसे हम वो इसे जानवर को जानवर एक जुमला आपकी इजाजत हो। करबला में तमाम इंसान जानवर बन गए थे और जानवर इंसान बन गया था, वफा की सूरत। तो ये अपना ये तो ऐसे ही कि वो अगर ये होता तो ये आई थिंक नो कमेंट्स इस पे, बिल्कुल बात ही नहीं है।
فضولیات میں سے ہے میرا خیال۔ بالکل صحیح ہے۔ اور اگر وہ ایسی کوئی بات ہے تو وہ مولانا کا نام بتائیں ذرا، میں ان مولانا سے گفتگو تو کروں، پوچھوں تو صحیح۔ انہوں نے خود نہیں بتایا، وہ نام سیدھا راز میں میں رکھے وہی ہیں۔ کہہ رہا ہوں نا، انجینئر صاحب سے خود بھی پوچھوں نا۔ آپ کا بہت شکریہ علامہ صدوق نقوی ایڈوکیٹ صاحب، Thank you, آپ نے sir. خصوصی وقت دیا، قیمتی وقت دیا، جی، اور بالکل۔ ایسے ظاہر ہے جو کنٹروورشل سوالات ہیں آپ نے ان کے جوابات انتہائی خوبصورتی کے ساتھ دیے، آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین Thank کرام، you. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ڈاکٹر احمد نصیر کو اجازت دیجیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، لیکن کے بٹن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولیے تاکہ آپ آنے والے لیٹسٹ اپڈیٹ سے محظوظ ہو سکے۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ ناصر۔ احمد نصیر آفیشیل کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹس مل سکیں۔